अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अयान स्कैरी स्टोरीज़। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा ऐसे ही खुश रखे और सेहत वाली लंबी उम्र दे, ज़िंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करे। और जितने लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियाँ दूर फरमाए, और जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, और जितने लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरी ये दुआ है आप लोगों के लिए, और आप मुझे और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। मेरा नाम है आयान और मैं आप लोगों की भेजी गई स्टोरीज़ को नारेट करता हूँ। अगर आपके पास भी कोई हॉरर स्टोरीज़ है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप मुझे सेंड कर सकते हैं, मैं आपकी भी स्टोरी नारेट कर दूँगा। तो बिना देरी किए बढ़ते हैं अपनी आज की स्टोरी की तरफ। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही हैरत अंगेज़ और डरावनी कहानी लेकर आया हूँ, जिसका नाम है खौफनाक राज। मेरा नाम माइक है और मैं अमेरिका के न्यू जर्सी के एक जंगल में फॉरेस्ट रेंजर हूँ। आगे बताने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि यहाँ के जंगलों से लोगों का अचानक गायब हो जाना या फिर कई तरह के पुरस्कार वाक़यात होना यह कोई नई बात नहीं है। हम सब रेंजर्स इन बातों को अच्छी तरह से जानते हैं और ऐसी सूरत हाल के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। लेकिन मैं आपको जंगलों में खोए हुए लोगों के बारे में नहीं बताने वाला हूँ। मैं आपको अपने साथ होने वाला एक ऐसा वाक़या बताना चाहता हूँ जिसको आज तक मैं समझ नहीं पाया। शायद आपको ये वाक़या इतना डरावना ना लगे, लेकिन मेरे लिए ये बहुत ही परेशान कुन है। साल 2012 का अगस्त का महीना चल रहा था। मैं हाई पॉइंट स्टेट पार्क नाम के एक जंगल में पोस्टेड था। रात काफ़ी हो चुकी थी और इसलिए हमारा स्टेशन भी बंद हो चुका था, लेकिन मैं अपने कुछ रुके हुए काम निपटाने के लिए अकेला वहीं पर रुक गया था। दरअसल हुआ ये था कि तब पिछले कुछ दिनों से हमें कई लोगों की रिटर्न कंप्लेंट्स मिल रही थी, जिसमें उन्होंने जंगल की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी। मैं अपने उस स्टेशन पर बैठा वो सब रिपोर्ट्स पढ़ ही रहा था कि अचानक मेरा रेडियो फ़ोन बज उठा। उधर से किसी की खौफनाक हंसने की आवाज़ आ रही थी। मुझे लगा शायद ये मेरा कोई साथी है जो इस वक्त मेरे साथ मजाक कर रहा है, क्योंकि हम लोग अक्सर आपस में ऐसे मजाक किया करते थे। मैंने रेडियो फ़ोन उठाकर जवाब दिया कि अब इस टाइम कौन मजाक कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ से कोई भी जवाब ना आया। बस एक हल्की सी हंसी फिर से सुनाई दी। हंसी की आवाज़ सुनकर ये बताना काफ़ी मुश्किल था कि वो कोई औरत थी या फिर कोई मर्द। मैंने फिर से कहा कि अरे कौन है, लेकिन जवाब में दूसरी तरफ से फिर वही हंसी की आवाज़ आने लगी, लेकिन इस बार वो हंसने की आवाज़ बहुत ही तेज़ थी और ऐसा लग रहा था वो हंसी किसी एक इंसान की नहीं है, बल्कि बहुत सारे लोग मिलकर हंस रहे थे। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने रेडियो फ़ोन को नीचे रख दिया और दोबारा उन पेपर्स की तरफ मुतवज्जा हो गया। जब मैं उन पेपर्स में पूरी तरह मसरूफ़ था तो अचानक स्टेशन के दरवाजे पर बहुत ज़ोर से कोई चीज़ मारने की आवाज़ आई। वो आवाज़ इतनी तेज़ थी कि मैं अपनी कुर्सी से उछल पड़ा। मैंने जो अपने हाथ में कॉफ़ी पकड़ी हुई थी वो भी उछलने की वजह से उन पेपर्स पर गिर गई, जो मैं इतनी देर से बैठकर तैयार कर रहा था। मुझे अब वो रिपोर्ट फिर से बनानी पड़ गई, इसलिए मुझे बहुत गुस्सा आया तो मैं तेज़ी से उठकर स्टेशन का दरवाज़ा खोलने के लिए बढ़ा। दरवाजे के पास पहुंचते ही मैंने एक झटके से दरवाज़ा खोल दिया, लेकिन हैरत की बात ये थी वहाँ तो कोई भी नहीं था। मैंने सोचा कि शायद मेरे साथ कोई मजाक कर रहा है, मगर मैं इस वक्त मजाक के मूड में बिल्कुल भी नहीं था। मैंने बाहर जाकर स्टेशन के चारों तरफ अच्छी तरह से चेक किया, लेकिन वहाँ भी कोई नहीं था। इस वक्त मेरा मूड बहुत ख़राब हो चुका था। मैं जल्दी से अंदर आया और गिरी हुई कॉफ़ी को साफ़ करने लगा। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि अब कल ही आकर रिपोर्ट्स बनाऊंगा, क्योंकि रात काफ़ी हो चुकी थी। अभी मैं ये सब कुछ सोच ही रहा था कि इतने में फिर से रेडियो फ़ोन पर हंसने की आवाज़ आई। इस बार वो हंसी की आवाज़ बहुत ही अजीब थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई हंस भी रहा हो और साथ ही साथ रो भी रहा हो। वो आवाज़ अगले 2 या 3 मिनट तक आती रही।
پھر اچانک سے بند ہو گئی۔ آواز کے بند ہوتے ہی پھر سے کسی نے زور سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اب تو حد ہو گئی تھی۔ میں نے اسی وقت ایک ڈنڈا اٹھایا اور اپنی ٹارچ لے کر اسٹیشن سے باہر نکل گیا۔ باہر نکل کر دیکھا تو اس بار بھی وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ میں وہیں کھڑا چاروں طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک مجھے جنگل کی طرف سے ایک زور کی چیخ سنائی دی۔ چیخنے کی آواز تو بہت زور سے آئی تھی، لیکن پھر بھی یہ کہہ پانا مشکل تھا کہ آخر وہ آواز آئی کہاں سے ہے۔ پھر کچھ سیکنڈ کے بعد مجھے جنگل کے اندر سے کئی سارے لوگوں کی باتیں کرنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ مجھے ان کی باتوں کی سمجھ تو نہیں آ رہی تھی، لیکن ڈائریکشن کا اندازہ ضرور ہو گیا تھا۔ پھر میں ان آوازوں کا پیچھا کرتے کرتے اس جنگل میں چلا گیا۔ اس جنگل میں نے اتنا وقت گزارا تھا کہ رات کے اس پہر جنگل کے اندر جانے سے مجھے بالکل بھی ڈر نہیں لگ رہا تھا۔ میں جنگل کے کافی اندر تک گیا تو مجھے وہاں ایک غار سا بنا دکھائی دیا۔ جب میں نے اس غار کے اندر دیکھا تو اس غار کے اندر ایک لڑکی بیٹھی تھی اور اس کے پیروں سے بھی خون نکل رہا تھا، اور وہ آگ کے سامنے بیٹھی سسک سسک کر رو رہی تھی۔ اس کو سانس لینے میں بھی پریشانی ہو رہی تھی۔ اس کو اس حالت میں دیکھتے ہی میں بھاگ کر اس کے پاس پہنچا۔ پھر میں نے جلدی سے ایمرجنسی ٹیم کو کال کر کے بلا لیا۔ میں نے اس لڑکی سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ لڑکی بات کرنے کی حالت میں نہیں تھی۔ پھر کچھ ہی دیر بعد ایمرجنسی ٹیم وہاں پر پہنچ گئی، اور پھر وہ ٹیم آ کر اس لڑکی کو ہاسپٹل لے گئی۔ لیکن کچھ دنوں بعد وہ بالکل ٹھیک ہو گئی تھی۔ اس لڑکی کے ٹھیک ہوتے ہی میں نے اس سے پوچھا کہ آخر تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا۔ پھر اس لڑکی نے بتایا کہ وہ اس جنگل میں ہر شام جاگنگ کرنے جایا کرتی تھی، اور آج شام جب میں وہاں پر جاگنگ کر رہی تھی تو اچانک ایک آدمی نے پیچھے سے مجھ پر حملہ کر دیا، اور پھر وہ مجھے گھسیٹتا ہوا اس غار میں لے گیا۔ غار کے اندر مجھے پھینکتے ہی وہ میرے پیروں کو چاقو سے کاٹنے لگا اور مجھے گھنٹوں تک ٹارچر کرتا رہا۔ وہ بس مجھے درد میں تڑپتا ہوا دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے یہ سب کرنے میں مزہ آ رہا ہو۔ وہ زور زور سے ہنس رہا تھا۔ میں جتنا بھی درد سے چیختی وہ اتنا ہی زور سے ہنسنے لگتا۔ اس لڑکی کی باتیں سن کر میں کسی سوچ میں چلا گیا۔ میرے لیے حیرانگی کی بات یہ تھی کہ میں اس لڑکی تک صرف اس لیے پہنچ سکا کیونکہ مجھے میرے ریڈیو فون پر وہ عجیب سی ہنسی کی آواز سنائی دی۔ اس لڑکی نے مجھے جو بتایا تھا میں نے وہی سب اپنے ریڈیو فون پر سنا تھا، مگر حیرانی والی بات یہ تھی کہ اس لڑکی کے پاس کوئی ریڈیو فون تھا ہی نہیں۔ تو آخر اس کی آواز میرے ریڈیو فون تک کیسے پہنچی؟ یہ تو بالکل ناممکن تھا۔ کچھ مہینے گزرنے کے بعد پھر ایک دن اچانک ہمیں اس جنگل میں ایک آدمی کی لاش پڑی ہوئی ملی۔ اس کا پیٹ بھی پھٹا ہوا تھا، شاید کسی جانور نے پھاڑ دیا ہوگا، کیونکہ اس کے چہرے پر بھی ایک بڑے سے پنجے کا نشان تھا۔ اس کا چہرہ اتنا بگڑ چکا تھا کہ اس کی پہچان کرنا بھی بہت مشکل تھا۔ پھر اس کی لاش سے DNA کا سیمپل لیا گیا۔ اتفاق کی بات یہ تھی کہ اس کے DNA کا سیمپل اس غار میں ملنے والی لڑکی پر حملہ کرنے والے آدمی سے میچ ہو گیا۔ یہ وہی آدمی تھا جس نے اس لڑکی کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ لیکن یہ بات آج بھی میرے لیے معمہ بنی ہوئی ہے کہ آخر اس دن میں اس لڑکی تک کیسے پہنچا۔ وہ ریڈیو فون پر آنے والی آوازیں آخر کیسی تھیں، اور اس آدمی کو کس نے مارا؟ یہ ایک ایسا خوفناک راز ہے میری زندگی کا جس سے آج تک پردہ نہیں اٹھ سکا۔ تو امید ہے دوستوں آج کی سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی سے کر دیں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ہارر سٹوریز ہے تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر آپ مجھے سینڈ کر سکتے ہیں، میں آپ کی بھی سٹوری ناریٹ کر دوں گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔